बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मौसम गर्मा में शरबत बहुत कसरत से इस्तेमाल किए जाते हैं और कोशिश यही की जाती है कि आसानी से ये दस्तयाब हो जाएं और इनका पीना, इनका इस्तेमाल करना भी बहुत आसान हो। हालांकि घरों में साल साल से शरबत लोग घरों में भी बनाते हैं और वो फ़वाइद के लिहाज से किसी भी तौर बाज़ार से मिलने वाले शरबतों से कम नहीं होते, बल्कि अफादियत के लिहाज से वो बाज़ार से मिलने वाले शरबतों से बढ़कर ही होंगे अगर उनको अच्छी तरह सही तरीके से तैयार किया जाए। लेकिन इस सिलसिले में चंद बातें ऐसी हैं कि वक़्त की कमी की वजह से ज़्यादा मशक्क़त के काम या मशक्क़त की सूरत में कोशिश यही की जाती है कि शरबत जो है वो बना बनाया बाज़ार से लेकर इस्तेमाल कर लिया जाए। लेकिन अगर कुछ तरीक़ेकार जो शरबत बनाने में है वो इस तरह से इख्तियार कर लिया जाए कि जो चीज़ घर में जिसकी दस्तयाबी मुश्किल हो, घर में बनानी मुश्किल हो, वो अगर बाज़ार से मिल जाए, उसको इस्तेमाल में लाया जाए। वो अगर अच्छी क्वालिटी की सस्ते दामों अगर मिल जाए तो उसको अगर इस्तेमाल में लाकर घर में शरबत तैयार कर लिया जाए तो वो भी यकीनन फ़वाइद के लिहाज से किसी तौर वो कम नहीं होगा। दूसरा ये कि उसमें उसकी तैयारी में वक़्त की बचत होगी और बहुत कम वक़्त में वो शरबत तैयार हो जाएगा और कोई मशक्क़त, कोई मुश्किल शरबत की तैयारी में पेश नहीं आएगी। इसी सिलसिले में एक शरबत है, शरबत इलायची, छोटी इलायची का शरबत। ये अगर शरबत वैसे तो जो शरबत बनाने का तरीका है अगर उसको देखें तो फिर तो कोई चीज़ बाज़ार से सिवाय छोटी इलायची के कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। वो छोटी इलायची अगर आप 1 तोला यानी 10 ग्राम अगर छोटी इलायची अगर ले आएँ तो उनको इलायची को खोल कर, यानी वो खोल कर उसको पीसना नहीं, सिर्फ खोल कर इलायची को दानों छिलकों समेत उसको थोड़े से पानी में रात को भिगो देना है। सुबह पानी को जोश देकर छान कर चीनी डालकर शरबत बना लेना है। लेकिन आसान एक तरकीब उसकी ये है कि अगर किसी अदारे का इलायची का अर्क अगर मिल जाए, छोटी इलायची का अर्क, वो भी बहुत से अदारों ने बनाया है, मेडिकल स्टोर से या पंसार की दुकानों से आसानी से वो अर्क इलायची का मिल जाता है। वो अगर मिल जाए, अच्छी क्वालिटी का हो, किसी मुस्तनद अदारे का हो, उस काबिल एतबार उसकी जो क्वालिटी, उसके फ़वाइद, उसके असरात हों, तो वो शरबत अगर अर्क अगर मिल जाए तो उससे अगर शरबत बना लिया जाए तो वो भी बहुत अच्छा बनेगा, कम वक्त में बन जाएगा। दूसरा ये कि जो इलायची को जोश देकर छान कर चीनी डालकर जो हम शरबत बनाएंगे उसकी निस्बत ये जो छोटी इलायची के अर्क से तैयार शुदा शरबत होगा ये ज़्यादा खुश जायका, ज़्यादा मज़ेदार होगा, ज़्यादा खुशबूदार होगा। तो इसके लिए तरीका ये है कि आप 800 मिलीलीटर की एक छोटी इलायची के अर्क की बोतल एक ले लें मेडिकल स्टोर से या पंसार की दुकान से, और उसमें कुछ भी नहीं उसमें करना, उसको किसी स्टील के बर्तन में डाल दें और उसमें 1.5 किलो चीनी उसमें डाल दें और उसको आग पर रखकर वो शरबत का क़वाम बना लें। 10-15 मिनट के अंदर वो शरबत का क़वाम बन जाएगा।
शरबत का क़वाम बनने का اس کو چیک کرنے کا وہی طریقہ ہے جو دوسرے شربتوں کا ہے کہ اس کو جب 10-15 منٹ بعد آپ اس کو دیکھیں کہ اگر اس کا تھوڑا سا شربت چمچ کے ساتھ لے کر کسی گتے کے اوپر آہستہ سے اس کو گرائیں شربت کا ایک آدھ قطرہ، تو اگر وہ قطرہ نہ پھیلے تو یہ نشانی ہے کہ شربت کا قوام درست بن گیا ہے، پھر اس کو آگ پر سے اتار لیں۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کو معمولی سا انگلی اور انگوٹھے کے ساتھ وہ شربت کا ایک قطرہ اس کو لے کر اس کی وہ تار سی بنا کر دیکھے، ایسے انگلی میں اس کو لے کر تھوڑا سا کھول کر اس کو پھیلا کر دیکھیں قطرے کو، اگر وہ تار سی بنتی ہو، ایک تار بنتی ہو، تو پھر آپ اس کو شربت کو آدھ منٹ بعد تقریباً اس کو اتار لیں اور ٹھنڈا کر کے جب بالکل ٹھنڈا ہو جائے اس کو بوتلوں میں بھر لیں۔ ناظرین، اس طرح جو عرق سے شربت تیار ہوگا، اس کی سب سے جو انفرادیت اور سب سے جو اچھی خوبی اس میں یہ ہوگی کہ دوسرا جو الائچی سے شربت ہم تیار کرتے ہیں وہ اگر اچھا بنا ہو تو مہینہ 1.5 مہینہ تک وہ کام دے جاتا ہے، خراب نہیں ہوتا، کوئی پھپھوندی وغیرہ اس کو نہیں لگتی، لیکن زیادہ دیر وہ شربت وہ اپنی اصل حالت میں یا وہ صحیح اپنی اثرات کے لحاظ سے وہ شربت نہیں رہتا، درست نہیں رہتا، اور اس کا وہ قابل استعمال بھی نہیں رہتا، اس کا ذائقہ چینج ہو جاتا ہے، کئی بار اس میں جالا سا پھپھوندی سی لگ جاتی ہے۔ تو اس سلسلے میں پھر یہ جو نقص جو ہے، یہ خرابی جو شربت میں پیدا ہوتی ہے، اس کو دور کرنے کے لیے پریزرویٹو ڈالتے ہیں شربت کی تیاری کے دوران۔ پھر وہ جب پریزرویٹو ڈال دیتے ہیں تو پھر شربت 5-6 مہینے تک، 1 سال تک، بلکہ بعض اداروں نے تو اس طرح کے پریزرویٹو ڈالے ہوتے ہیں کہ 3-3، 4-4، 2-2، 2.5 سال تک وہ شربت خراب نہیں ہوتا۔ لیکن یہ شربت جو عرق سے بنے گا، اس میں یہ خوبی ہے، یہ انفرادیت ہے کہ یہ بغیر کسی پریزرویٹو کے، بغیر کسی اسینس کے، یہ خوشبودار بھی ہوگا، خوش ذائقہ بھی ہوگا، اور یہ جلد خراب بھی نہیں ہوگا۔ اس کو چاہے آپ 6 ماہ تک اس پڑا رہنے دیں، استعمال کرتے رہیں، بوتل اس کی بنی ہوئی ہے، آپ نے استعمال نہیں کی تو جب بھی آپ 6 مہینے 5 مہینے بعد اس کو استعمال کر لیں گے، جب بھی آپ کو اس کی ضرورت ہوگی استعمال کی، تو یہ شربت آپ کو بالکل صحیح اور ٹھیک حالت میں ملے گا، کوئی اس میں خرابی پیدا نہیں ہوگی۔ یہ سب سے بڑی اس شربت کی خوبی ہے۔ دوسری خوبی یہ ہے کہ اس میں سینس وغیرہ بھی نہیں ہوگا، لیکن الائچی کی خوشبو بہت زیادہ اس میں ہوگی، اور یہ بڑا خوشگوار، خوش ذائقہ اور فرحت بخش ایک شربت ہوگا۔ تو بنانے میں بہت ہی آسان، وہ آپ کو میں نے بتایا ہے کہ کچھ بھی نہیں کرنا، بس عرق کی ایک بوتل لانی ہے، شرط یہ کہ عرق خالص ہو، اچھی کوالٹی کا ہو۔ تو عرق کی ایک بوتل میں آپ نے 1.5 کلو چینی ڈال دینی ہے، اور بس اس کو پھر اسٹیل کے برتن میں ڈال کر شربت بنا لینا ہے۔ 10-15 منٹ کا یہ سارا سلسلہ ہے، 10-15 منٹوں میں یہ شربت تیار ہو جائے گا، اور زیادہ اس میں خرچ بھی نہیں آئے گا کوئی، کیونکہ عرق اور چینی دونوں چیزیں ملا کر سارا خرچ تقریباً یہ جو ہے یہ 300 روپے میں تقریباً اس کے لگ بھگ یہ 2 بوتلیں جو ہیں بڑی بوتلیں 800 ملی لیٹر والی وہ شربت کی بن جائیں گی۔ بازار سے وہ تقریباً آدھا قیمت میں وہ یہ شربت تیار ہو جائے گا، آدھی قیمت یہ بازار کے شربت کی نسبت اس کی ہوگی، جو آپ لاگت اس کی آدھی ہوگی۔ اور یہ اس میں ایک تو یہ کہ کوئی پریزرویٹو نہیں ڈلا ہوگا، کوئی سینس نہیں ڈلا ہوگا، خود آپ تیار کریں گے، ذائقہ بھی بڑھ کر ہوگا، دوسرے جو شربت الائچی کا جو شربت ملتا ہے
उसकी निस्बत, और सबसे बढ़ कर ये कि ये कम खर्च में आपको खुद तैयार करता शरबत मिल जाएगा। तो इसको बनाएं, एक दफ़ा तजर्बा करें आप, तो इंशाल्लाह ये आपको पसंद आएगा। बार बार फिर आप मौसम गर्मा में इस शरबत को बनाएंगे। तो इसको बनाएं, इस्तेमाल में लाएं और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।